साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया और मैं शुरुआत में भी इस बात से मुत्तफिक हूं कि हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के पास कोई जवाज़ नहीं है, कोई इख्तियार नहीं है कि वो हमारे इस अजीम मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत करे और जहां पर खुद आग लगी हो वो उस आग को बुझाएं। हिंदुस्तान एक अजीम मुल्क है, एक अजीम जमहूरियत है, और जहां पर हम ये बात को मानते हैं कि अजीम मुल्क, अजीम जमहूरियत है, हमको ये अपने आप से सवाल करना पड़ेगा और ख़ास तौर से इख्तिदार की कुर्सियों पर बैठने वाले लोगों से उनको ये सोचना पड़ेगा कि क्या कश्मीरी को हम हिंदुस्तान का अव्वल दर्जे का शहरी मानते हैं या नहीं मानते हैं। और अगर हम मानते हैं तो फिर आखिर क्या वजह है कि 12 दिन में 1800 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हुए, जिसमें से करीब 600 लोगों को पेलेट की गोली से ज़ख्मी किया गया, 125 लोग गोली से ज़ख्मी हुए हैं और उन 600 पेलेट की ज़ख्मी होने वालों में से 150 लोगों की बीनाई जा चुकी है। ये मेरे अल्फाज नहीं है बल्कि एम्स जो डॉक्टर, उन्होंने वहां कर इस मंजर को देखकर कहा कि मैंने अपने इस कैरियर में इस तरह के हालात नहीं देखे और ये ऐसा लग रहा था कि ये जंग के ज़ख्मी हैं। ये सवाल मेरा हुकूमत से है कि अगर हम कश्मीरियों को अव्वल दर्जे का शहरी मानते हैं तो फिर इस तरह का सलूक क्यों, इस तरह का जबर क्यों। और हमने उनसे वादा किया था कि बुलेट जवाब नहीं है, बैलेट जवाब है, मगर आज हम क्या कह रहे हैं कि पत्थर का जवाब हम गोली से देंगे। क्या इसीलिए कश्मीर की आवाम ने आपको वोट दिया था? 1.5 साल से आपकी हुकूमत है और 1.5 साल में आपने क्या इक़दाम किए? हमने क्या माजी से सबक हासिल किया? 2008 में जमीन का किस्सा था, 2010 में तुफैल अहमद की मौत थी और अब 2016 में एक मिलिटेंट के लिए जिसने बंदूक को उठा लिया था, उसकी ताईद में 2-2 लाख लोग उसके नमाज़ जनाजा में शिरकत करते हैं। ये हम तमाम को सोचना पड़ेगा कि हम कैसे कश्मीर के नौजवानों से इस आज़ादी के नारे को निकालेंगे, हम कैसे वहां पर पाकिस्तान के झंडे नहीं बल्कि हिंदुस्तान के तिरंगे को लहराएंगे, हम कैसे उनके दिलो दिमाग में हिंदुस्तान की इस अजीम जमहूरियत के उन इंसाफ के उसूलों को उनके दिलो दिमाग में कैसे डालेंगे। ये हम तमाम को सोचना है। यकीनन 1.5 साल से आप इख्तिदार पर हैं, मगर ये तमाम जो वाकयात हो इसमें यूपीए का भी रोल रहा है। इंटरलॉक्यूटर्स की रिपोर्ट बनाई गई जो बर्फदान में नहीं बल्कि उसको उठाकर किसी एक कचरे के कटोरे में डाल दिया गया। ये कश्मीर की आवाम पूछती है हमसे, और जब हम ऑल पार्टी डेलीगेशन गए थे जिसमें बीजेपी के लोग भी थे 2010 में, हर एक ने आकर कहा था कि आपको कश्मीर की फिक्र उस वक्त होती है जब कश्मीर जलता है। ये बताइए फिर हमने इस इंटरिम में क्या किया? 2008 में हुआ, खामोश हो गए और हमने समझा कि हम कामयाब हो गए। 2010 में गड़बड़ हुई, अनरेस्ट हुआ, हम खामोशी आई, हम समझ गए कि कामयाब हो गए। 2016 हुआ, अब फिर हम यही समझ रहे हैं कि हम खामोशी वहां पर हो गई। मैं आप हुकूमत से कहना चाह रहा हूं कि आपके पास क्या पॉलिसी है, क्या विजन है, आप क्या देना चाहते हैं उन नौजवानों को जो इस तरह की हरकत कर रहे हैं, जो हम नहीं मानते। हम क्या करना चाहते हैं, आप क्या करना चाहते हैं कि वो मिलिटेंट्स को छोड़ दें, सेपरेटिस्ट के उनके कॉल को छोड़कर हिंदुस्तान के इख्तिदार की कुर्सियों पर बैठने वाले कायदीन के पीछे जाएं। आज अफसोस यह है कि सर, साबिका चीफ मिनिस्टर की खबर की हिफाजत करने के लिए 25 सीआरपीएफ के जवान वहां पर खड़ाए गए। मैं ये पहली मर्तबा नहीं कह रहा हूं, हमारे मौजूद वजीर दाखिला जानते हैं कि मैंने हर बार इस मसले को उठाया। पिछले 8 महीने में मैं बार बार इनकी तवज्जो इस जानिब मजबूर कराया कि देखो, मिलिटेंट जो मर रहे हैं उनके नमाज जनाजा में हजारों लोग शिरकत कर रहे हैं, ये आपके लिए काफी था। क्या कर रहा है आपकी आईबी? अगर आईबी ने रिपोर्ट भिजाई तो आपको इक़दाम करने चाहिए थे। मेरा हुकूमत से मुतालबा है कि आपका एजेंडा ऑफ अलायंस है पीडीपी के साथ, जिसमें आपने कहा कि अफस्पा को निकालेंगे। 1.5 साल में आपने अफस्पा क्यों नहीं निकाला? इख्तिदार तो आपके पास है। आपने अपने एजेंडा ऑफ अलायंस के डॉक्यूमेंट में कहा कि हम हर स्टेक होल्डर से बात करेंगे, सेपरेटिस्ट से बात करेंगे। आपने उसका पॉलिटिकल इनिशिएटिव, सियासी इक़दाम की शुरुआत क्यों नहीं की? आपके पास तो 280 अरकान पार्लिमान है, इतनी बड़ी आपके पास मेजॉरिटी है, तो फिर डर किस बात का आपको? ये तो आपने एजेंडा ऑफ अलायंस किया। आपका शख्स डिप्टी चीफ मिनिस्टर है वहां पर, कि आपने 1.5 साल में कौन से इक़दाम किए हमको बताइए।
صرف کھڑے ہو کر یہ وفاداری اور محبت اور قومیت کی باتیں کرنا یہ بہت اچھا ہوگا، میں بھی کر سکتا ہوں، بہت زیادہ کر سکتا ہوں، مگر آپ حکومت میں آپ ہیں، اقدامات مستقبل میں آپ کیا کرنے والے ہیں یہ حکومت کو بتانا پڑے گا سر۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اگر ہم کو پاکستان کے ناپاک ارادوں میں اس کو ناکام کرنا ہے، مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے وزیر داخلہ دوسرے ہاؤس میں تقریر کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ میں ہندوستان کے مسلمانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے ورغلانے میں نہ آئے۔ سر، یہ الزام ہم پر ہے، آپ جھوٹا الزام لگا رہے ہیں۔ ہم کو پاکستان سے کیا لینا دینا؟ ہم نہ پاکستان کے کبھی ورغلانے میں آئے ہیں، نہ انشاءاللہ تعالی آئیں گے، نہ ہم ان لوگوں کے ورغلانے میں آئیں گے جو ہمارے وجود کے خلاف ہیں ہمارے ملک میں، ہم ان کے ورغلانے میں بھی نہیں آئے۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اصول انصاف کا تقاضا یہ ہے، اخلاقی فریضہ حکومت کا یہ ہے کہ وہ اقدامات کو آگے بڑھائیں۔ سر، میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ حالیہ دنوں میں صلاح الدین کا بیان آیا ٹیلی گراف اخبار میں، اس نے صاف طور پر کہا کہ اب ہم لوگ تخریبی کارروائیاں ہند کشمیر سے باہر کریں گے۔ آپ اس کے اوپر کیا کریں گے؟ 12 دن سے کرفیو ہے، دودھ نہیں ہے، دوائیں نہیں ہیں، آپ کیا پہنچا رہے ہیں وہاں پر؟ کوئی کشمیر کا تاریخ کا درس یہاں پر سب دے رہے ہیں۔ مجھے تاریخ معلوم، میں نے پڑھی تاریخ، اے جی نورانی کی کتاب پڑھی ڈسٹرکشن آف کشمیر، مگر میں حقائق کو اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ آج کی اس ایوان کی کارروائی کو کل مستقبل میں مورخ جب لکھے گا تو مورخ مجھ پر الزام یہ نہ لگائے کہ میں نے منافقت کی، میں نے چاپلوسی کی، بلکہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ حقائق کو اس ایوان میں حکومت کے سامنے رکھوں۔ یہ حکومت کی غلطی ہے کہ 1.5 سال سے آپ سو رہے تھے۔ یہ آپ کی ریمبو اور جیمز بانڈ کی اپروچ نہیں چلنے والی ہے۔ آپ کو ایک سٹیٹسمین کا اپروچ اپنانا پڑے گا، اور اس سٹیٹسمین کا اپروچ اس بات کا آپ سے مطالبہ کرتا ہے کہ آپ بات چیت کا آغاز کریے، بلائیے ان لوگوں کو جن بچوں کے ہاتھ میں پتھر، میں مکمل کر رہا ہوں سر، جن بچوں کے ہاتھ میں پتھر ہیں ان کا ہاتھ پکڑیے۔ سر، کیا حکومت ایک کمیشن آف انکوائری بنائے گی تاکہ اس مرنے والے بچوں کو معلوم ہو سکے کہ ان کے ماں باپ کو کیوں مارا گیا ان کو؟ اگر ہم ہمدردی رکھتے ہیں تو الفاظ کی ہمدردی بہت ہو چکی ہے، ہر کشمیری یقین نہیں کرتا ہماری بات کو، وہ انصاف چاہتا ہے کیونکہ وہ ہندوستانی ہے۔ اور سر، جو آپ دیکھیے جو پیلٹ کی گولیاں ماری گئیں، پٹیدار کا ایجیٹیشن ہوا، جاٹوں کا ایجیٹیشن ہوا، کسی ایک کے اوپر آنکھ پر گولی ماری گئی؟ کسی ایک نے اپنی بینائی کھوئی؟ کیا کوئی یہ آپ خود سوچ لیجئے۔ اگر آپ میں انسانیت زندہ ہے تو میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ ہم اپنے سیاسی اختلافات سے اٹھ کر دیکھیں، ورنہ یاد رکھیے اگر کشمیر کمزور ہوتا رہے گا تو اس کا فائدہ ان عناصر کو ہوگا جو ہندوستان کو مستحکم نہیں دیکھنا چاہتے۔ اسی لیے کمیشن آف انکوائری بنائیے، اگر آل پارٹی ڈیلیگیشن بھی جائیے، اقدامات کریے، اپنے ایجنڈا آف الائنس پر کام کر کے دکھائیے، تبھی جا کر وہاں پر امن کو قائم کرنے کی شروعات ہوگی۔ اور یہ مت سمجھیے کہ خاموشی آ گئی تو ہم کامیاب ہو گئے، اس پر کنسسٹنٹ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہی چند گزارشات میں آپ کے ذریعے سے حکومت کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور امید کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ سر میں آپ کے ذریعے سے جو کشمیر میں لوگ مارے گئے، چاہے وہ ہمارے سیکیورٹی فورس کے لوگ ہوں یا وہ 50 لوگ ہوں، میں ان سب سے اظہار تعزیت کرتا ہوں، اور ہم اپیل کرتے ہیں کہ آپ تشدد کا راستہ چھوڑیے اور ہندوستان کی جمہوریت پر یقین کریے، اور ہم آپ کے حق کے لیے لڑیں گے۔ جو وعدے ان سے کیے گئے پورا کیجئے، تاریخ کا درس میں یہاں پر مت دیجئے، تاریخ سب لوگ جانتے ہیں۔ شکریہ سر۔